अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछला पेज था हमारा 21 और लेसन था 20। आज हमारा पेज है 22 और लेसन नंबर 21। ये भी पिछले असबाक की ये मश्क है, मश्क नंबर 6 आज हम करेंगे। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ता आइन ज़बर ता, बा पेश बु, ताबु दाल वाव पेश दो, ताबुदो नून ज़बर न, ताबुदोना हमज़ा नून ज़बर अन, आइन मीम ज़बर अम, अनअम ता ज़बर ता, अनअमता हमज़ा नून ज़बर अम, ज़ाल रा ज़बर ज़र, अंज़र नून अलिफ ज़बर ना, अंज़रना हमज़ा नून ज़बर अं, ज़ालाम ज़बर ज़ल, अंज़ल नून अलिफ ज़बर ना, अंज़लना खा ज़बर खा, लाम क़ाफ ज़बर लक़, खलक़ नून अलिफ ज़बर ना, खलक़ना रा ज़बर रा, फ़ा आइन ज़बर फ़ा, रफ़ा नून अलिफ ज़बर ना, रफ़अना वाव ज़बर वा, वाद आइन ज़बर वा, वज़अ नून अलिफ ज़बर ना, वज़अना नून तो पेश नुत, फ़ा ज़बर फ़ा, नुतफ़ा ता दो ज़ेर तिन, नुतफ़तिन आइन बा ज़ेर इब, रा ज़बर रा, इबरा ता दो पेश तुन, इबरतुन। यहाँ पे बा ये है हुरूफ़े कलकला में से, और ये मैं बता भी चुकी हूँ पिछली वीडियो में। मैं इंशाल्लाह उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ पे देख लीजिएगा। ज़ा जीम ज़बर ज़ज, रा ज़बर रा, ज़जरा ता दो पेश तुन, ज़जरतुन ता ज़ाल ज़बर तज़, काफ ज़ेर की, तज़ की रा ज़बर रा, तज़कीरा ता दो पेश तुन, तज़कीरतुन। अब ये जो छोटा सा जीम है, लिटिल जीम, इस पे इसका क्या मतलब है? मतलब कि यहाँ पर हम स्टॉप करेंगे, तो स्टॉप करेंगे तो ये जो ता है ये फिर हा में चेंज हो जाती है, गोल ता। इसको जब स्टॉप करेंगे तो हा में चेंज करेंगे, और फिर ये जो दो पेश हैं ये भी इसके स्किप हो जाएंगे। फिर हम पढ़ेंगे तज़कीरा, मीम सीन पेश मुस, फा ज़ेर फी, मुस्फी रा ज़बर रा, मुस्फिरा ता दो पेश तुन, मुस्फिरतुन मीम हमज़ा पेश मु। यहाँ पर वाव को नहीं पढ़ेंगे, हमज़ा को पढ़ेंगे। और कुछ बच्चे ऐसे भी पढ़ लेते हैं मीम हमज़ा पेश मु, नहीं, वो मु मदा वाला वाव होता है, ये हमज़ा है। हमज़ा के ऊपर जब जज़म का साइन आता है तो हम ऐसी साउंड देते हैं मु। मीम हमज़ा पेश मु, स्वाद ज़बर स्वा, मु स्वा दाल ज़बर दा, मु स्वादा ता दो पेश तुन, मु स्वादातुन। ये अगेन यहाँ पर स्टॉप साइन आ गया है, वक्फ की अलामत आ गई है। तो यहाँ पर भी हम वही रोल अप्लाई करेंगे कि ये इसकी दो जो डॉट्स हैं इसको भी हम हज़फ कर देंगे, स्किप कर देंगे, और ये जो दो पेश हैं इसको भी। तो फिर होगा मुस्वादा, मीम सीन ज़बर मस, गॉइन ज़बर गा, मस गा, बा ज़बर बा, मस गौबा ता दो ज़ेर तिन, मस गौबतिन मीम क़ाफ ज़बर मक, रा ज़बर रा, मक़रा बा ज़बर बा, मक़रब ता दो ज़ेर तिन, मक़रबतिन मीम ता ज़बर मत, रा ज़बर रा, मत रा बा ज़बर बा, मतरबा ता दो ज़ेर तिन, मतरबातिन। यहाँ पर भी इसको स्टॉप की सूरत में पढ़ेंगे, मतरबा ताज़ा ज़बर ताज़, लाम या ज़ेर ली, ताज़ली लाम दो ज़ेर लिन, ताज़लीलिन ता क़ाफ ज़बर तक,
واو یا زیر وی تقوی، میم دو زیر من تقوی من، تا کاف زبر تک، زال یا زیر زی تک زی، با دو زیر بن تک زی بن، تا سین زبر تس، نون یا زیر نی تسنی، میم دو زیر من تسنی من، میم سین زیر مس، یہاں پر بھی یہاں پر بھی یہ سٹاپ سائن ہے، تو پھر یہاں پر یہ دو زیر جو ہیں یہ اسکپ ہو جائیں گی، پھر ہم اس کو پڑھیں گے میم کو جزم دے کے، تسنیم، میم سین زیر مس، کاف یا زیر کی مس کی، نون دو زبر نن مسکینن، میم میم زبر مم، نون واو پیش نو ممنو، نون دو زیر نن ممنون، میم حا زبر مح، فا واو پیش فو محفو، ضا دو زیر ضن محفوظ، میم خا زبر مخ، تا واو پیش تو مختو، میم دو زیر من مختومن، میم سین زبر مس، را واو پیش رو مسرو، را دو زبر رن مسرورن، اور جب ہم دو زبر پہ اگر ہم نے وقف کرنا ہوتا ہے تو پھر یہاں پر ایک زبر اسکپ کرتے ہیں، ایک پڑھیں گے، پھر ہم پڑھیں گے مسرورا، میم شین زبر مش، ہا واو پیش ہو مش ہو، دال دو زیر دن مشہودن، حمزہ با زبر اب، واو الف زبر وا اب وا، با دو زبر بن اب وابن، میم صاد زبر مس، فا واو پیش فو مصفو، فا زبر فا مصفوفا، تا دو زیر تن مصفوفتن، حمزہ زا زبر از، واو الف زبر وا ازوا، جیم دو زبر جن ازواجن، حمزہ شین زبر اش، تا الف زبر تا اشتا، تا دو زبر تن اشتاتن، حمزہ طوا زیر اط، عین کھڑی زبر ع اطعا، میم دو پیش من اطعامن، حمزہ عین زبر ا، نون الف زبر نا اعنا، با دو زبر بن اعنابن، حمزہ فا زبر اف، واو الف زبر وا افوا، جیم دو زبر جن افواجن، حمزہ لام زبر ال، فا الف زبر فا الفا، فا دو زبر فن الفافن، اور وقف کریں گے تو الفافا، قاف را پیش قر، حمزہ کھڑی زبر آ قرآ، نون دو پیش نون قرآنن، حمزہ لام زبر ال، حامیم زبر حم الحم، دال پیش دو الحمد، واو لام زبر ول، فا جیم زبر فج والفج، را زیر ری والفجری، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا ہمارا کمپلیٹ پیج۔ تو اس میں آپ جو ہے یہاں تک اب ہم پڑھ چکے ہیں، بہت سارے اسباق پڑھے ہیں، تو آپ اپنا جائزہ لینا ہے، آپ نے ان اسباق میں یہ جو مشقیں چل رہی ہیں ہماری، تو انہیں اپنا جائزہ لینا ہے کہ جہاں پر موٹے حروف آ رہے ہیں آپ موٹا کر رہے ہیں یا نہیں، اسی طرح کھڑی زبر کو کتنا لمبا کرنا ہے اور مدہ حروف کو کتنا لمبا کرنا ہے، جو حروف لین ہیں ان کو آپ نے کتنا لمبا کرنا ہے،
تو جتنے بھی آپ نے اسباق پڑھے ہیں پیچھے، ان کا یہاں پر آپ نے جائزہ لینا ہے کہ کیا ہم اسی طرح پڑھ رہے ہیں یا نہیں. جو آپ کو لگے کہ لیسن آپ اسی طرح آپ نہیں پڑھ پا رہے، تو پھر وہاں پر جا کے جہاں پر سنگل لیٹرز تھے، آپ نے جا کر پھر سے مشق کرنی ہے، اور اس کے بعد پھر یہ جوائنٹ لیٹرز پڑھ کر پھر دیکھنا ہے اپنے آپ کو کس طرح پڑھنا ہے، اور مدہ حروف کو ایک الف کے برابر ہی لمبا کر رہے ہیں، یا پھر بہت شارٹ تو کہیں نہیں پڑھ رہے، یا پھر کہیں بہت زیادہ لانگ تو نہیں کر رہے. ٹھیک ہے، چلیں، اللہ حافظ. امید ہے سمجھ آ گئی ہوگی.